बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत गिरामी ठीक 1 साल के बाद आज एक मरतबा फिर एयरपोर्ट की इस जामा मस्जिद में नबी पाक की ज़िक्र सनत महफिल में हाजिरी की सादत हासिल हो रही है। मैं इंतहाई ममनून हूँ क़िबला हज़रत अल्लामा हाफिज़ जमशेद सईदी साहब का और ख़ासकर इस जामा मस्जिद की जुमला इंतज़ामिया का कि मेरी अपनी ख्वाहिश और कोशिश थी कि बड़ी रात शब मीलाद में हमारी यहाँ हाजिरी हो। और आप हज़रात की इल्म है कि यहाँ जब भी हम आए हैं शब मीलाद से यानी ख़ास आज की जो बड़ी रात होती है इससे हट के हाजिरी हुई है। आज अल्हम्दुलिल्लाह ये हज़रत तमन्ना हमारी पूरी हुई कि शब मीलाद सरकार की यानी ये वो शब है जिसके इख्तिताम पर अल्लाह के महबूब ने इस दुख भरी दुनिया में जलवागर होना मंजूर फरमाया। तो इस शब में हमारी और आपकी हाजिरी हो रही है। अल्लाह के महबूब हमारी और आपकी हाजिरी को कबूल फरमाए। वक्त चूँकि अब बहुत ज़्यादा तो नहीं लेकिन फिर भी ज़्यादा गुजर चुका है और वक्त की मुनासिबत से मुझे कलाम पेश करना है। आप तमाम हज़रात उसूल नेमतों बरकतों सआदत के लिए एक मरतबा नबी पाक की बारगाह में दुरूद पाक अदा अगर हुजूर के एहसान कम से कम लिखूं, अगर हुजूर के एहसान कम से कम सतह फलक बने मेरा दीवान कम से कम दरिया दरख्त सब हो कलमदान कम से कम फिर जाके लिखा जाएगा उन्वान कम से कम फिर जाके लिखा जाएगा उन्वान कम से कम तारीफ उस रसूल की क्या कर सके बशर बादस खुदा बुजुर्ग तू ही मुख्तसर बादस खुदा बुजुर्ग तू ही मुख्तसर। नासिर जो मुझे पढ़नी है एक नासिर के चंद अशार अकीदा सैयद फरीद शाह साहब बहुत ही इस नात के चंद अशार मुझे पढ़ने हैं। इस नासिर के लिए मुझे किसी ने फरमाइश नहीं की है, मैं अपने कहीं पढ़ रहा हूँ और फरमाइश इसलिए नहीं की कि ये नई नात है। नई नात के चंद अशार अल्लाह के महबूब की सना इस तरह बयान करने की कोशिश की है। लेकिन अब चूँकि जो नात मुझे पढ़नी है उस नात के मतले के मौजू से मुनसलिक मुत्तहिद व मुल्हिद होने के लिए ये मद में पढ़ रहा हूँ। कहता है शायद नबी पाक की नात बयान की आज चूँकि खुशी की रात है ना कि अल्लाह के महबूब जलवागर हुए। कहता है शायद कि बखुदा कोई बखुदा न हुआ, बखुदा कोई बाखुदा न हुआ, दिल में गर इश्क़ मुस्तफ़ा न हुआ। बखुदा कोई बाखुदा न हुआ, दिल में गर इश्क़ मुस्तफ़ा न हुआ। जिसको खैरुल बशर का इश्क़ नहीं वो बशर क्या हुआ न हुआ। वो बशर क्या हुआ न हुआ। अंबिया रसूल हुए लाखों, मुस्तफा कोई दूसरा न हुआ। मुस्तफा कोई दूसरा न हुआ। या नबी नुस्ख़ा तस्खीर को मैं जान गया। ये नात की चंद या नबी नुस्ख़ा तस्खीर को मैं जान गया। उसको सब मान गए आपको जो मान गया। उसको
سب مان گئے اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا ہر مقام والوں کو کرتا ہوا حیران گیا ہر مقام والے کو کرتا ہوا حیران گیا لامقام میں میرا پیغمبر ذیشان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر ہر بلندی مجھے پستی کی طرح آئی نظر جب میرا گنبد خضرا کی طرف دھیان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا عشق سرکار تو عالم کے سوا کچھ بھی نہیں عشق سرکار تو عالم کے سوا کچھ بھی نہیں زندگی تیری حقیقت کو میں پہچان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے یہ عقیدے سے متعلق شیء کہ غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا غیب کا جاننے والا انہیں جب میں نے کہا بات ایمان کی تھی کفر برا مان گیا اس کو سب مان سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا آپ کو جو مان گیا اچھا اس کلام کے کافی ہیں لیکن میں پڑھ رہا ہوں آخری اور حاصل کلام شعر یہ ہے وہ شعر جس شعر کی مناسبت سے میں نے سارا کلام نوٹ کروایا تھا شعر قابل وہ ہے اپنے آقا پہ اعتماد کرتا ہے شاعر کہ جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا جیسے برسوں کی ملاقات رہی ہو ان سے قبر میں دیکھتے ہی میں انہیں پہچان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا اس کو سب مان گئے آپ کو جو مان گیا آپ کو جو مان گیا